बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप थक चुके हैं ना, दिल मायूस हो गया है। और आप जानते हैं इंसान मायूस कब होता है, जब उसे अल्लाह की ताकतों पर यकीन बाकी नहीं रहता, और जब वह यह बात भूल जाता है कि जिसने यह हालात पैदा किए वह इन हालातों को बदलने पर भी कादिर है। जो शख्स आपकी तकदीर में लिखा होगा, अल्लाह ताला आपको उससे हासिल हो जाने से पहले कुछ निशानियां और इशारे जाहिर करता है। वह निशानियां और इशारे क्या हैं, आज इस वीडियो में उसी के बारे में बात करेंगे। आप थक चुके हैं ना, दिल मायूस हो गया है। इंसान मायूस कब होता है, जब उसे अल्लाह की ताकतों पर यकीन बाकी ही नहीं रहता, जब उसे ऐसा लगता है कि अल्लाह अब मेरी दुआओं को कबूल नहीं करेगा। लेकिन इंसान यह भूल जाता है कि जिस रब ने हालात लाए वह इन हालातों को बदलने पर भी कादिर है। अल्लाह ताला तो इस पूरी कायनात का मालिक है, जो आपके दिल में मोहब्बत डाल सकता है, जो आपको आजमाइशों में मुब्तला कर सकता है, जो किसी चीज को या किसी शख्स को हासिल करने के लिए आपको नमाजों तक, सजदों तक और तहज्जुद तक ले आता है। तो क्या वह तुम्हारे हालात बदलने पर कादिर नहीं है? और यह भी तो हो सकता है ना कि शायद अल्लाह आपको आजमा रहा हो, वह देख रहा हो कि तुम जिस चीज की तलब कर रहे हो, जिस शख्स को मांग रहे हो, उसको कब तक दुआओं में मांग सकते हो। तुम में कितना सब्र है और तुम्हें रब पर एतमाद कितना है। उसके खजानों से क्या तुम कभी ना उम्मीद तो नहीं हो जाओगे। अल्लाह तो यह देखना चाहता है कि तुम्हारे सजदों की तड़प कितनी देर बाकी रहती है। अल्लाह यह जानना चाहता है कि तुम उसके लिए कितनी देर तक सजदे में जाकर रो सकते हो। और याद रखो कि जिस रब के हुक्म के बगैर एक पत्ता नहीं हिल सकता, जिसके हुक्म पर कायनात बना दी गई, और एक ही हुक्म पर जब कायनात मिटा दी जाएगी तो मायूस क्यों होते हो। आप जिसने इस पूरी कायनात को बनाया, इस कायनात में लोग पैदा किए, उन लोगों के अंदर एक दिल बनाया, तो क्या उस दिल पर मेरे रब का इख्तियार नहीं है? क्या मेरे रब का इख्तियार नहीं कि किसी शख्स के दिल को आपके लिए बदल दे? एक ऐसा इंसान जो किसी दुनिया के एक कोने में बैठा है और आपको वह हासिल नहीं है, और आपको ऐसा लग रहा है कि दुनिया की सारी ताकतें आपके मुखालिफ हो गई हैं। वह शख्स अगर खुद भी इनकार कर रहा है, फिर भी अल्लाह की जात से मायूस मत होना, क्योंकि मेरा अल्लाह आपके दिल पर और उस शख्स के दिल पर इख्तियार रखने वाला है। अल्लाह हालात बदलने वाला है। अल्लाह दिल बदलने पर कादिर है। अल्लाह मोहब्बतें बदलने पर कादिर है। अल्लाह नफरतों को मोहब्बत में बदलने पर कादिर है। तो ऐसी चीजें, ऐसी दुआएं जो आप किसी शख्स को पाने के लिए कर रहे हैं या किसी चीज की तलब के लिए कर रहे हैं, अपनी उन दुआओं पर यकीन रखें। अल्लाह अनकरीब मौजज़े करेगा, क्योंकि मेरा अल्लाह मौजज़े करने पर कादिर है। और ऐसी निशानियां जिससे आप यह जान सकते हैं कि कोई भी शख्स आपकी तकदीर में लिखा है या नहीं, या कोई चीज जिसे आप हासिल करना चाहते हैं, या कोई अधूरी ख्वाहिश या कोई अधूरी दुआ, कोई अधूरी या ला हासिल चीज, तो उस चीज को हासिल करने की निशानी क्या है? जब आप दुआ करते हैं तो अल्लाह ताला आपको कुछ निशानियां जाहिर करता है, ताकि आप उन निशानियों से यह जान सकें अल्लाह आपको जरूर वह चीज अता करेगा। इसलिए अपनी दुआओं पर कभी भी बेएतबारी ना लाना। और जिंदगी में बाज औकात हमें यह सवालात दरपेश आते हैं कि हम अपनी तकदीर को किस तरह समझें और किस तरह जानें कि हमारा नसीब क्या है। बाज औकात हम किसी खास शख्स, किसी खास मौके या हालात का इंतजार करते हैं और सोचते हैं कि यह हमारे नसीब का हिस्सा है या नहीं। अगर हकीकत यही है कि अल्लाह की तकदीर का एक मुनफरिद अंदाज है जिसे हम हमेशा पूरी तरह समझ नहीं सकते, जो शख्स आपके नसीब में लिखा होगा, यह एक बहुत गहरी हकीकत है जिसमें अल्लाह की रजा, हिकमत और तकदीर छुपी हुई है। अल्लाह रब्बुल इज्जत के फैसले कामिल और हिकमत से भरपूर होते हैं, और जब कोई शख्स हमारे नसीब में लिख दिया जाता है तो अल्लाह उसके लिए, हमारे लिए कुछ निशानियां जाहिर करता है। अल्लाह का हर काम हिकमत पर मबनी होता है। आप जब किसी शख्स से मिलते हैं या जिंदगी में किसी काम पर पहुंचते हैं तो यह महज इत्तेफाक नहीं होता। अल्लाह की मसीयत और तकदीर में उसकी खास हिकमत छुपी होती है। वह आपको जो रास्ता दिखाता है
وہ صرف آپ کے لیے نہیں بلکہ اس کے ذریعے آپ کی زندگی میں ایک نیا مقصد، ایک نیا درس اور ایک نیا تجربہ پیدا ہوتا ہے۔ یہ جو نشانیاں ظاہر ہوتی ہیں ان میں اللہ کا پیغام ہوتا ہے، اور ان نشانیوں کو سمجھنا انسان کے لیے بے حد ضروری ہے۔ یا کبھی ایک ملاقات، ایک لمحہ یا ایک حادثہ ایسا ہوتا ہے جس سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ہماری تقدیر کا حصہ تھا۔ جب آپ اپنی زندگی میں کسی خاص شخص سے ملتے ہیں اور وہ شخص آپ کے لیے خاص اہمیت رکھتا ہے تو یہ صرف آپ کا نہیں بلکہ اللہ کا بھی منصوبہ ہوتا ہے۔ اللہ کی طرف سے آپ کو یہ نشانیاں ملنا، ایک دروازہ کھلنا، ایک نیا موقع ملنا ہے، یا زندگی کے کسی مشکل لمحے میں آسانی آنا، یہ سب آپ کے نصیب کی طرف ایک قدم اور ایک نشانی ہے۔ آپ کا کسی شخص کو دیکھنا، اس کے لیے اپنے دل میں محبت کا پیدا کرنا، یا آٹومیٹک آپ کے دل میں اس شخص کے لیے محبت پیدا ہو جانا، یہ صرف آپ کا منصوبہ نہیں، یہ اللہ کا بھی منصوبہ ہے، یہ اللہ کا بھی پلان ہے جنہیں آپ سمجھ نہیں پاتے، اور یہ ایک پورا طریقہ کار ہے۔ اللہ دیکھتا ہے کہ تم اس شخص سے کتنی محبت کرتے ہو اور اس کو دعاؤں میں کس طرح سے مانگتے ہو۔ زندگی کے ہر موڑ پر، ہر قدم پر اللہ کی رضا کی تلاش اور اس کی مشیت کو سمجھنا بے حد ضروری ہے، کیونکہ جب آپ اللہ پر بھروسہ کرتے ہیں تو وہ آپ کو ہر دکھ اور تکلیف سے باہر نکال کر اپنے راستے پر گامزن کر دیتا ہے۔ آپ کے نصیب میں جو شخص ہوگا وہ نہ صرف آپ کی زندگی میں خاص مقام رکھے گا بلکہ وہ شخص آپ کے اندر کی ایک خاص خوبی، خصوصیت کو اجاگر کرنے کا ذریعہ ہے۔ اللہ کی تقدیر میں یہ شخص آپ کی زندگی میں کسی خاص مقصد کے لیے آئے گا، آپ کو محبت دینے کے لیے، آپ کی زندگی کو بہتر بنانے کے لیے۔ میں جانتا ہوں کہ آپ اداس تکلیفوں میں ہیں، کوئی شخص آپ کو مل ہی نہیں رہا، کچھ دعائیں قبول نہیں ہو رہی، لیکن اللہ کی ذات پر بھروسہ رکھیں، اس سے دعا مانگتے رہیں۔ جس نے آپ کے دل میں اس شخص کی محبت ڈالی ہے وہی آپ کو وہ شخص بھی عطا کرے گا۔ اے میرے رب، میں تیری پناہ چاہتا ہوں دل کی تنگی سے اور ایسے احساس سے جس کی نہ شکایت کی جا سکے اور نہ ہی کچھ سمجھ میں آ سکے۔ بھاگنا چھوڑ دو، ٹھہر جاؤ، دعا کرو اور انتظار کرو۔ بند دروازوں پر غم نہ کرو، کھلے دروازوں پر خوش ہو جاؤ۔ جو تمہیں چھوڑ گئے ان کو مت ڈھونڈو، جو تمہارے ساتھ رہا اس کو تلاش کرو۔ تم اس کے راستوں پر چل دو، وہ تمہاری رضا تک کے راستے خود ہی بناتا چلا جائے گا۔ لا حاصل چاہتے ہو تو حاصل پر راضی ہو جاؤ، پھر کیا ممکن اور کیا ناممکن سب کچھ ہی تو میرے رب کے اختیار میں ہے۔ میرا اللہ آپ کا ہے، میرا رب آپ کا ہے۔ زندگی میں سب سے زیادہ ضروری اللہ کا ساتھ ہے۔ ہمیشہ اس ساتھ کو محسوس کرتے رہیں، اس کی رضا میں راضی رہیں۔ ہم راضی ہیں، اے میرے رب اسی پر قائم رکھ ہمیں، ہمیشہ کشادہ رزق اور ہمیں محبت نصیب کر۔ یا اللہ ہمیں ہر آزمائش سے محفوظ فرما لے۔ اے میرے مالک، جو چیز ہمیں بے تاب کر رہی ہے، بے چین کرتی ہے، ہمیں سارا دن سوچنے میں الجھائے رکھتی ہے، اے میرے رب ان چیزوں کو، ان آزمائشوں کو اب ختم کر دی۔ مالک، اور آپ کیا جانو کہ وہ رب کیسا ہے۔ اللہ تعالیٰ تو ایسے ہے کہ تم روتے ہو تو وہ ہنستا ہے، تم بے قرار ہوتے ہو تو وہ سکون دیتا ہے، تم بیمار ہوتے ہو تو وہ شفا دیتا ہے، تم اذیت میں ہوتے ہو تو وہ صبر دیتا ہے، تم ٹوٹ جاتے ہو تو وہ جوڑ دیتا ہے، تم بکھر جاتے ہو تو وہ سمیٹ لیتا ہے، تم گناہ کرتے ہو تو وہ ہدایت دیتا ہے، تم توبہ کرتے ہو تو وہ معاف کرتا ہے، تم ایک قدم بڑھاتے ہو تو وہ 10 قدم بڑھاتا ہے، تم چل کر جاتے ہو تو وہ دوڑ کر آتا ہے، تم نافرمانی کرتے ہو وہ پھر بھی نعمتیں بند نہیں کرتا ہے، تم اس سے موت مانگتے ہو تو وہ تمہیں جینے کی ایک نئی جگہ دے دیتا ہے، ایک نئی وجہ سے نواز دیتا ہے۔ ہم انسان ہو کر رب کو بھول جاتے ہیں، وہ رب ہے کہ ہم جیسے گنہگار انسانوں کو نہیں بھولتا، اور پھر تم اپنے رب کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے۔ دوستو ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔